अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं दोस्तों? बाला जिब्रील की पहली नज़्म के साथ मैं आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। ये कोई 25 शेर हैं। ज़ाहिर है एक लेक्चर में कवर नहीं होंगे, एक से ज़्यादा लेक्चर्स होंगे इसके। तो ये बाला जिब्रील की पहली नज़्म है और उसके ऊपर इकबाल ने इसका जो उन्वान बांधा है वो है कि माज पे सनाइयो अत्तार आमदीम, कि मैंने अत्तार और सनाई से ये पैगाम जो है लिया है या ये पैगाम मैंने हासिल किया है। तो अत्तार कौन थे? फरीदुद्दीन अत्तार रहमतुल्लाह अलैह अपने वक्त के बहुत बड़े सूफी थे, मुसन्निफ थे। और हकीम सनाई ये अफ़गानिस्तान से ताल्लुक़ रखने वाले फ़ारसी शायर थे और बहुत कमाल की तसव्वुफ़ाना शायरी जो है वो करते थे। इकबाल उनसे बड़े मुतासिर थे। तो इकबाल जब हकीम सनाई के मज़ार पे हाजिर हुए तो बकौल सैयद सलमान नदवी उन पर रिक्कत तारी हुई और बहुत देर तक रोते रहे। इस कैफियत में उन्होंने जो है ये नज़्म लिखी और बहुत कमाल के जो हैं जज्बात उन्होंने पेश किए हैं। तो बगैर वक्त ज़ाया किए नज़्म की तशरीह की तरफ बढ़ते हैं। इकबाल फरमाते हैं, समा सकता नहीं पहनाए फितरत में मेरा सौदा। सौदा मतलब जुनून। मेरा जुनून फितरत की पहनाइयों में, फितरत की हदों में समाने के काबिल नहीं है। मेरा जुनून जो है ये फितरत से कहीं आगे निकला हुआ है। क्यों कि मेरा इश्क जो है ये जुनून की हदों तक पहुंच चुका है और इश्क लाइंतहा है और जुनून लाइंतहा से भी बढ़ के लाइंतहा है। तो मेरा जुनून इस फितरत के अंदर नहीं समा सकता। गलत था है जुनून शायद तेरा अंदाजा है सहरा, तूने सिर्फ सहरा का अंदाजा लगाया था। मेरा तो वो जुनून है जो पूरी फितरत में नहीं समा सकता। तो तुमने मेरे जुनून को कमज़ोर समझा, मेरे जुनून को छोटा समझा। गालिब ने कहा था ना, है कहाँ तमन्ना का दूसरा कदम यारब, हमने गश्ते इम्कान को एक नक्शे पा पाया। यानी जो कुछ इम्कान में आ सकता है उसे हमने एक नक्शे पा पाया है। तो मेरा जुनून, मेरी दीवानगी, मेरा सौदा इस फितरत के अंदर नहीं समोया जा सकता। और ऐ जुनून, तूने सहरा की वुसअत का अंदाजा गलत लगाया था। मेरा जुनून जो है सहरा की वुसअतों में समाने वाला नहीं, बल्कि इसके लिए तो पूरी कायनात भी छोटी पड़ जाएगी। और आगे देखिए कि खुद ही से इस तिलिस्म रंगो बू को तोड़ सकते हैं। यही तो ही थी जिसको न तू समझा न मैं समझा। खुद ही यानी अपनी ज़ात का इरफान, खुद शनासी, मन अरफा नफ्सहू फ़क़द अरफा रब्बहू, जिसने अपने नफ्स को पहचान लिया उसने गोया अपने रब को पहचान लिया। तो इस खुदी के इरफान से, अपनी ज़ात के इरफान से हम क्या कर सकते हैं? इस तिलिस्म रंगोबू को तोड़ सकते हैं, रंगोबू के इस जादू को हम तोड़ सकते हैं। लेकिन इसी का नाम जो है वो तौहीद है और इसको न तुम समझ सके न मैं समझ सका। तो इस हकीकत से हम गाफिल रहे कि अपने मन में डूब कर पा जा सुरागे जिंदगी। तू अगर मेरा नहीं बनता न बन, अपना तो बन। और आगे देखिए कि निगाह पैदा करे गाफिल, तजल्ली ऐन फितरत है। निगाह पैदा करे गाफिल, है गाफिल इंसान, तू अपनी निगाह पैदा कर, अपने अंदर नजर पैदा कर। तजल्ली क्या है? वो तो फितरत की हकीकत है, ऐन फितरत है। अगर तेरे पास देखने वाली निगाह है तो तू उस नूर हक की तजल्लियात को देख सकता है कि अपनी मौज से बेगाना
رہ سکتا نہیں دریا، کہ اپنی موج سے بیگانہ رہ سکتا نہیں دریا، کہ دریا جو ہے وہ اپنی موجوں سے ہٹ کے نہیں رہ سکتا، دریا اپنی موجوں سے الگ نہیں رہ سکتا۔ اس لیے اگر تو اپنی ذات کا عرفان پیدا کر لے تو خدا کا عرفان خود بخود حاصل ہو جائے گا۔ اور رقابت علم و عرفان میں غلط بینی ہے ممبر کی، کہ وہ حلاج کی سولی کو سمجھا ہے رقیب اپنا۔ تو کیا کہتے ہیں وہ کہ رقابت علم و عرفان میں غلط بینی ہے ممبر کی، علم اور معرفت میں جو رقابت ہے، جو اس کے درمیان مخالفت ہے، یہ اہل ممبر کی غلط بینی کی وجہ سے ہے، کہ جو ممبر کو سنبھالے ہوئے ہیں ظاہر بین ملا، انہوں نے اس چیز کو سمجھنے اور سمجھانے کی کوشش نہیں کی۔ انہوں نے معرفت کو، طریقت کو، حقیقت کو غلط نگاہوں سے دیکھا ہے، اور اس کا نتیجہ کیا نکلا کہ انہوں نے اہل طریقت کو اپنا رقیب سمجھ لیا، کہ وہ حلاج کی سولی کو سمجھا ہے رقیب اپنا۔ حلاج یعنی حسین بن منصور حلاج رحمۃ اللہ علیہ، جنہوں نے الحق کا نعرہ لگایا، اور اس کا نتیجہ کیا نکلا کہ اس وقت کے ظاہر بین علماء نے ان پر کفر کا فتویٰ لگا کے انہیں سولی پہ چڑھا دیا۔ تو وہ کہتے ہیں کہ یہ اہل منبر کی ظاہر بینی ہے، جو طریقت کی حقیقت تک پہنچے بغیر اہل طریقت پر کفر کا فتویٰ صادر کر دیتے ہیں، اہل طریقت کو کافر ڈکلیئر کر دیتے ہیں، کافر اعلان کر دیتے ہیں ان کو۔ تو وہ حلاج کی سولی کو سمجھا ہے رقیب اپنا، کہ جو اہل منبر ہیں یعنی جو ظاہر بین علماء ہیں، وہ اہل طریقت کو اپنا مخالف سمجھ لیتے ہیں، حالانکہ ایسا نہیں ہے۔ شریعت اور طریقت دونوں ایک سکے کے دو رخ ہیں، دونوں ایک ہی حقیقت کو ظاہر کر رہے ہیں، شریعت بھی اور طریقت بھی۔ اور اگلا شعر دیکھیے کہ خدا کے پاک بندوں کی حکومت میں، غلامی میں ذرا کوئی اگر محفوظ رکھتی ہے تو استغنا، کہ خدا کے پاک بندوں کو حکومت میں، غلامی میں، خدا کے جو پاک بندے ہیں، خدا کے جو خاص بندے ہیں، انہیں اگر کوئی ذرا محفوظ رکھتی ہے، اگر کوئی محافظ انہیں محفوظ رکھتا ہے غلامی میں، حکومت میں، چاہے ان کو حکومت مل جائے، چاہے وہ کسی کے غلام ہو جائیں، تو ان کو محفوظ رکھنے والی ایک ہی ذرا ہے، اور اس ذرا کا نام ہے استغنا۔ استغنا کا مطلب کیا ہے؟ بے پرواہی، دنیا کی انہیں کوئی پرواہ نہیں ہوتی۔ اور آج کے لیے آخری شعر ذرا سماعت فرمائیے کہ نہ کر تقلید اے جبریل میرے جذب و مستی کی، اے جبریل میرے جذب و مستی کی تقلید نہ کر، میں جس جنون میں مبتلا ہوں اس جنون کی تو پیروی نہ کر بھی نہیں سکتا۔ تناساں عرشیوں کو ذکر و تسبیح و طواف اولا، جو عرش کے آرام پسند فرشتے ہیں انہیں ذکر، تسبیح اور طواف ہی بہتر ہے۔ یعنی وہ شریعت کے پابند ہیں، وہ عشق کا بوجھ نہیں اٹھا سکتے، وہ طریقت کا بوجھ نہیں اٹھا سکتے، وہ تصوف کا بوجھ نہیں اٹھا سکتے۔ یعنی اگر اہل علم، اہل دانش کو طریقت کا بوجھ اٹھانا پڑے تو یہ ان سے بہت اوپر ہے، وہ اس کو نہیں اٹھا پائیں گے۔ امید کرتا ہوں کہ ان اشعار کی تشریح آپ کو سمجھ آئی ہوگی۔ اگر کوئی سوال ذہن میں ہے تو کیجئے، میں آپ کو جواب دوں گا۔ مجھے اجازت دیجئے، اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔